वबरकातुहू। एक दफ़ा फिर आपका दोस्त आपका भाई मोहम्मद मूसा हाजिर है। मुल्क पाकिस्तान की खसूसियात को बयान करना हर शहरी पर लाजिम है और बयान करनी चाहिए, ताकि गैर ममालिक में रहने वाले लोगों को मालूम हो कि पाकिस्तान जिस तरह लोगों के सामने दिखाया जाता है वैसा नहीं है। पाकिस्तान हकीकत में बहुत ज़्यादा ही ज़बरदस्त किस्म का मुल्क है। जी हाँ, हम अलबत्ता बहुत सी किताबों में पढ़ते रहते हैं और बहुत सी किताबों को देखने का इत्तेफाक भी होता है, लेकिन बहुत सी किताबों में कुछ ज़ख़ीरा निकाल के आपके सामने लाए हैं कि 14 ऐसी चीज़ें जो पाकिस्तान में पाई जाती हैं, यूरोप ममालिक में, अरब कंट्री में नहीं पाई जाती, और वो पाकिस्तान का एक हुस्न है जिसको बयान करना लाजमी है। वो आज आपके सामने रखेंगे और आपको बताएंगे कि पाकिस्तान वाकई में एक माया नाज मुल्क है। आप लोग समझ रहे होंगे कि मैंने यूरोप का नाम ले लिया, यूरोप में तो बहुत से लोग कमाने जाते हैं। जी हाँ, कमाना भी एक इंसान की ज़रूरत है, लेकिन वो चीज़ें जो कि वहाँ के लोगों को महसूस होती है, जो कि वहाँ पर नहीं पाई जाती, वो आपको पाकिस्तान में मिलेगी। वो हम आज आपके सामने बयान करेंगे, क्योंकि हमारे ज़िम्मे है पाकिस्तान की वो खुसूसियात बयान करें जो कि लोगों के सामने नहीं रखी जाती। सबसे पहली और बड़ी खुसूसियत का नाम जो दिया जाता है वो पाकिस्तान को कि ये जमहूरियत पसंद लोग हैं। जी हाँ, आपको मालूम होगा बहुत से लोग मुल्कों में जमहूरियत है, लेकिन वहाँ पर जमहूरियत का निज़ाम सही नहीं है। नंबर 2 पर अगर जमहूरियत है भी तो वहाँ पर जुल्म का और तशद्दुद का निशाना उन लोगों को बनाया जाता है जो कि जमहूरियत के खिलाफ आवाज़ उठाते हैं, लेकिन पाकिस्तान में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो जमहूरियत पसंद लोग यहाँ पर रहते हैं। नंबर 2 पर यहाँ पर सियासी आज़ादी है। जी हाँ, सियासी आज़ादी का मतलब ये है कोई भी बंदा उठता है और अपने कागज जमा कराता है और इलेक्शन में खड़े हो जाता है, तो ये सियासी आज़ादी सिर्फ पाकिस्तान को। मैं आपको एक और इन्फॉर्मेशन के तौर पर बताना चाहूँ, इस्लामी ममालिक जो कि 56 हैं, उनमें से सिर्फ और सिर्फ 4 ममालिक ऐसे हैं जिनमें जमहूरियत है, जिनमें मलेशिया है, तुर्की है, बांग्लादेश है, पाकिस्तान है। लेकिन सबसे ज्यादा आजादी जो हासिल है वो हमारे पाकिस्तान को हासिल है। नंबर 3 पर सियासी बलूगत। जी हाँ, आप किसी भी बंदे से बिठा दें, आप किसी बंदे से बात पूछ लें, वो आपको सियासत की हिस्ट्री बता देगा और ये भी बता देगा कि फला ने ये किया, फला ने ये किया। लेकिन आप दूसरे ममालिक में जाएं, वहां आपको अक्सर देखने को मिलेगा कि लोग अपनी सियासत में ऐसी बातें नहीं करते जो कि मौजूदा हुकूमत या साबिक हुकूमत के खिलाफ हो। तसव्वुर की जाए तो लिहाजा ये सिर्फ पाकिस्तान में है कि आप किसी के खिलाफ बात कर सकते हैं, किसी के हक में बात कर सकते हैं और अलल ऐलान कर सकते हैं। और नंबर 4 पर एक ऐसी खुसूसियत जो कि हमारे पाकिस्तानी समझते हैं कोई खुसूसियत नहीं है। जी हाँ, ये बहुत बड़ी खुसूसियत है। पाकिस्तान की जो मौजूदा हालत है सड़कों के एतबार से और बहुत से हालात के एतबार से, अगर ओवरऑल देखा जाए तो पाकिस्तान इस टाइम उनमें अच्छे ममालिक में शुमार होता है कि जहां पर सड़कों की हालत बेहतरीन है, जहां पर सीवरेज का निजाम बेहतरीन। हाँ, कुछ इलाके होंगे, कुछ शहर होंगे, लेकिन ओवरऑल देखा जाए नॉर्मली तौर पर तो पाकिस्तान इसमें भी बहुत बेहतरीन है। नंबर 5 पर जो कि बहुत ज्यादा जरूरी बात है, जो कि अक्सर लोगों को नहीं पता, कि पाकिस्तानी तालीम में बहुत ज्यादा अच्छे समझे जाते हैं। फॉर एग्जांपल, आपने देखा होगा बहुत से लोग इंग्लिश नहीं पढ़े होते, लेकिन उन्होंने उर्दू किताबों का इतना मुताला किया होता है या उर्दू किताबें उनकी नजर से गुजरी होती हैं, वो किसी भी टॉपिक पर बात कर सकते हैं और एक दलाइल के साथ बैठकर गुफ्तगू कर सकते हैं। ये नंबर 5 पर पाकिस्तानियों की खुसूसियत है जो कि बाकी ममालिक में आपको बहुत कम देखने को मिलेगी। नंबर 6 जो कि आपको यूरोप में नहीं मिलेगी, वो ये कि एहसास जिम्मेदारी। एक मर्द के अगर घर में 10 खाने वाले हैं तो वो एहसास जिम्मेदारी के साथ सुबह से लेकर शाम तक घर के लिए कमाएगा, लाएगा और लोगों को खिलाएगा, और उनको अपना एहसास जिम्मेदारी होता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेरे जिम्मे ये लोग लगाए हैं। मैं आपको एक और बात बताऊं, पाकिस्तान के अलावा कहीं ऐसा नहीं होगा कि आप अपने भाई को मदद के तौर पर पैसे दे रहे हो, आप अपने भाई को मदद के तौर पर जरूरियात जिंदगी दे रहे हो, वह अपना खाएं अपना कमाएं, बस ये वाला सीन होता है, बाकी कोई नहीं होता। लेकिन पाकिस्तान में आपने देखा होगा इस्लाम की मेहरबानी की वजह से, इस्लाम के दिलों में उतरने की वजह से हम अपने भाइयों को, बहनों को, कजनों को ऐसी ऐसी चीजें बाज़ औक़ात दे जाते हैं जो हमारी जरूरत की होती है, लेकिन उनको वो ज्यादा जरूरत होती है। ये आपको एहसास जिम्मेदारी कहीं पर नहीं मिलेगा। नंबर 7 जिसके लिए लाहौर मशहूर है, कराची मशहूर है, पेशावर मशहूर है, मेहमान नवाजी। मेहमान नवाजी ऐसा वसफ है पाकिस्तानियों का कि आप किसी से भी पूछ लें और किसी के भी घर चले जाएं, वो आपको चाय पानी के बगैर नहीं उठने देगा। ये हकीकत है, ये हर बंदा इसको तस्लीम करेगा। बहुत कम लोग होंगे, लेकिन बंदा उससे हम कर्ज ले लेगा, किसी से उधार पैसे ले लेगा, लेकिन कहेगा भाई नहीं, मेहमान आए, मेहमानों को खाना है, खिलाना है, इनकी खिदमत करनी है, फिर इनको जाने देना। ऐसे कभी भी नहीं हो सकता। आप देख लें कितने लोगों ने पाकिस्तान की मेहमान नवाजी में तारीफ किया, चाहे जो है ना आप क्रिकेटर देख लें, गैर मुल्की सियाह देख लें, आपको आते हैं आपकी खिदमत के तौर पर, वो जब पूछते हैं लोग उनसे कि पाकिस्तान कैसा मिला, कि भाई बड़े खिदमत लोग। आपने देखा होगा गरीब से गरीब रेडी वाला, अगर कोई बंदा उसके पास ऐसा यार मैं मुसाफिर हूं या मैं गैर मुल्क से हूं, वो कहता है भाई ठीक है आप ले जाए, पैसे ना दे,
تو یہ مہمان نوازی کا وصف پاکستانیوں میں باقی کہیں پر آپ کو یہ نہیں ملے گا۔ نمبر 8 پر ہنسنا جانتے ہیں، یہ ایسا لفظ ہے کہ ہنسنا جانتے ہیں۔ پاکستانیوں کے علاوہ کئی بار آپ جائیں کوریا وغیرہ میں یا چائنا وغیرہ میں بہت کم ہنستے ہوں گے، اور جب وہاں پر کوئی پاکستانیوں کو ٹکر جائے اور مل جائے وہ اتنا ہنستے ہیں، دوسرے لوگ تعجب کر رہے تھے بھائی ایسا کیا ہو گیا ہمارے ملک میں، یہ ایسی کیسی بات ہوگی، یہ کیسے ہنس لیتے ہیں، ہاؤ از پاسبل۔ تو یہ ہم نے بات بڑے لوگوں سے سنی ہے کہ بھائی ہم ہنستے ہیں تو وہ ہمیں غور غور سے دیکھتے ہیں۔ تو ہنسنا یہ پاکستان کی 8ویں صفت ہے جو کہ آپ کو باہر نہیں ملے گی۔ نمبر 9 پر جو کہ بہت خطرناک اور بہت اچھا نظر انداز بھی ہوتی ہے بعض اوقات، عدلیہ کی آزادی۔ جی ہاں، پاکستان میں جتنی عدلیہ آزاد ہے اتنی کہیں پر نہیں ہے۔ آپ دیکھ لیں بعض اوقات ججز کے خلاف بھی دوسرے ممالک میں کیسز ہو سکتے ہیں، لیکن ہماری عدلیہ خود مختار ہے اور آزاد ہے، یہ کسی اور ممالک میں بہت کم دیکھنے کو ملتا ہے۔ نمبر 10، آپ حیران ہو جائیں گے، صدقہ خیرات کرنے میں پاکستان 5ویں ملک میں آتا ہے۔ جی ہاں، پاکستان میں 7 ارب سے زیادہ لوگ سالانہ طور پر صدقہ کرتے ہیں، اور یہ وہ رقم ہے جو کہ بینک کے علاوہ ہے، جو کہ آپ لوگ اپنے ہاتھ سے دیتے ہیں، یہ جو ہے نا اپنے سامان کے طور پر مدد کرتے ہیں۔ اس کی بہترین مثال آج کل آپ دیکھ لیں، سیلاب آیا ہوا ہے، اللہ حفاظت فرمائے، لوگ آگے بڑھ رہے ہیں، لوگ بڑھ کر ایک میں نے سنا کہ بنیر میں ایک لڑکے نے یہ اعلان کیا جو کہ ماشاءاللہ کافی ٹھیک ٹھاک ہے، انہوں نے کہا کہ میں 31 کروڑ روپے دیتا ہوں اپنے لوگوں کے لیے جو کہ پاکستان کے سیلاب میں یعنی کہ بنیر کے سیلاب میں بہہ گئے ہیں۔ تو لہٰذا پاکستان بہت آگیا، اگرچہ آپ کو لگ رہا ہوگا کہ پسماندہ ملکوں میں شامل ہوتا ہے، لیکن ایسی بات نہیں ہے۔ میں آپ کو اس کی مثال دیتا ہوں، انڈیا میں سیلاب بھی آیا تھا، آکسیجن کا مسئلہ بھی ہوتا، پاکستان کی ایمبولینسیں بھی گئی تھی، پاکستان کی بہت سی زیادہ ضروریات زندگی بھی گئی تھی۔ آپ نے دیکھا ہوگا نیپال میں ایک دفعہ زلزلہ آیا تھا تو پاکستان نے وہاں پر اپنے جہاز بھیجے تھے جس کے ذریعے وہاں پر مدد کی گئی تھی۔ نمبر 11 پر ایک ایسی بات جو کہ آپ کو معلوم نہیں ہوگی کہ یہ لوگ اپنے محاوروں میں ایسے پرانے الفاظ کا استعمال کرتے ہیں، ایسی پرانی عبارتوں کا استعمال کرتے ہیں جو کہ دوسرے لوگوں کو نہیں پتا ہوتی۔ آپ کسی بھی ملک میں چلے جائیں گے وہاں پر پرانی باتیں نہیں آپ کو ملے گی کہ میرے فلاں بزرگ نے یہ کہا تھا، یا فلاں باتیں جو ہے نا وہ محاورے چل رہے ہوتے ہیں کہ بھائی جس طرح آج کل ہے کہ بھائی جس نے دیکھی توا پرات وہاں گزاری ساری رات، یا جو ہے نا جدھر اور بہت سی الٹی سیدھی اس میں محاورے ہیں، لیکن بہرحال یہ کہیں اور آپ کو نہیں ملے گا، یہ صرف پاکستان میں آپ کو میسر ہوگا۔ نمبر 12 جو کہ ایک دلیر بندے کی نشانی ہے جو کسی پاکستانیوں میں پائی جاتی ہے کہ اعتراف جرم۔ کسی بندے نے اگر غلط کام کر لیا تو وہ مانے گا، بھائی بہت کم ہو گئے، ہاں کوئی ایک بہت زیادہ جو ہے نا اکڑ والا ہوگا یا بہت زیادہ جو ہے نا وہ غیر ذمہ دار ہوگا، وہ نہیں مانے گا، لیکن اکثر لوگوں کا ظرف یہی ہے کہ وہ مانتے ہیں۔ اگر غلط کام ہو گیا وہ تسلیم کر لیتے ہیں، بھائی مانتے ہیں، لیکن اگر غلط کام نہیں ہوا اور صحیح درست راستے پر ہے تو سر چڑھ کر اور دیواروں پہ چڑھ کر اور میناروں پہ چڑھ کر اعلان کرتے ہیں بھائی ہم صحیح ہیں۔ یہ پاکستانیوں کی اعلیٰ ظرفی کی بہترین مثال ہے جو کہ آپ کو دوسرے ممالک میں بہت کم ملے گی۔ 13 پر آتی ہے ہماری خیر خواہی۔ آپ نے دیکھا ہوگا بعض اوقات بزرگ وغیرہ لیڈیز وغیرہ بسوں میں آ جاتی ہیں، یہ مثال لکھی ہوئی کتابوں میں، تو صرف پاکستانی واحد ایسی قوم ہے جو راستہ دیتی ہے، سیٹ دیتی ہے، جو کہ ان کی رسپیکٹ کرتی ہے، ان کو بٹھاتی ہے۔ باقی ممالک میں آپ نے دیکھا ہوگا بزرگ کھڑے ہوئے ہیں، کورین بیٹھے ہوئے ہیں، بزرگ کھڑے ہوئے ہیں، چائنیز بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ مثالیں آپ کو پاکستان کے علاوہ کہیں نہیں ملے گی۔ اور ایک اور بات، یہ جو ہمارے اندر احساس ہے نا اللہ رب العزت کا احسان ہے، یہ اسلام کی وجہ سے ہے۔ نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا سیرت کا یہ بہت بڑا ذریعہ ہے جو کہ ہم تک پہنچا ہے اور جس کی وجہ سے ہمارے اندر احساس ہے۔ تو لہٰذا یہ بھی پاکستانیوں کی ایک 13ویں بہترین صفت ہے۔ اور نمبر 14 کہ اشیاء کی فروانی۔ پاکستان میں الحمدللہ آپ کو ہر چیز میسر ہوگی، اور ایک مارکیٹ ہے 19 کروڑ لوگوں کی جو کہ پاکستان میں ہر ٹائم ہر چیز کو حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ بہت کم لوگوں میں آپ کو ملے گا اور بہت کم ملکوں میں ملے گا۔ بعض اوقات جو نا گدو پاکستان سے ادھر جاری ہوتی ہے، بعض اوقات ٹماٹر پاکستان سے جا رہے ہوتے ہیں، تو لہٰذا یہ کم چیزیں ملیں گی، لیکن پاکستان میں الحمدللہ ہر چیز میسر ہوتی ہے۔ اللہ رب العزت کا احسان ہے کہ اتنی نعمتوں سے پاکستان کو مالا مال کیا ہوا۔ یہ میں نے آپ کے سامنے 14 خصوصیات رکھی۔ اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ یورپ جانا ہے یا پاکستان رہنا ہے، تھوڑی سی عمر ہے، کہاں گزارنا ہے، ہنس کے گزارنی ہے یا اکیلے پن میں گزارنی ہے، یا پاکستان میں گزارنی ہے، یورپ میں گزارنی ہے۔ بہرحال یہ بہترین میں نے آپ سے سامنے کتابوں کی باتیں کی، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ یہ ہمارے پاکستان کی 14 خصوصیات ہیں، جو بندہ سنے گا وہ خوش ہوگا کہ یار شکر ہے میں پاکستان میں ہوں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔